बाबा जी नहीं ढूंढ रहे, सऊदी अरब के वजीर बाबा जी को ढूंढ रहे हैं, दुनिया के मुखय्यर हजरात बाबा जी को ढूंढ रहे हैं, दुनिया के मीडिया के बड़े बड़े इदारे बाबा जी को ढूंढ रहे हैं। और कहाँ जा रहे हैं? जहाँ बाबा जी एक झोंपड़ी के पास मौजूद होते हैं। वो कहते हैं कि बैतुल्लाह में मैंने दुआ की थी कि या अल्लाह यहाँ मेरा कोई नहीं है, मैं तेरे शहर को नहीं जानता, मैं मक्का को नहीं जानता, मैं बैतुल्लाह को नहीं जानता, तू मेरा गाइड है, तू मेरा रहनुमा है, तूने मेरी रहनुमाई करनी है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मस्जिद नबवी में अपनी वीडियो से वायरल होने वाले बाबा जी, जिनका नाम अब अब्दुल कादर मरी सामने आ चुका है और जिनका ताल्लुक सूबा बलोचिस्तान से है, हब एक इलाका है, वहाँ के मज़ाफ़ाती एक जगह से उनका ताल्लुक है। उनके बारे में जो ताज़ा तरीन मालूमात सामने आई हैं, उनको देख कर सुन कर हर साहिब दिल, हर साहिब बसीरत शख्स दंग रह गया है, हैरान रह गया है कि अल्लाह ताला की ऐसी अता उस बाबा जी पर हुई। एक तरफ देखिए तो उस बाबा जी की कैफियत बड़ी अजीब है, यानी वो एक ऐसा शख्स है कि जिसके पास रहने के लिए कोई पक्का तो कुजा कच्चा मकान भी नहीं है, झोंपड़ी है, एक ऐसी झोंपड़ी जिसको आप इस वक्त वीडियो पर देख रहे हैं। यानी जितनी बारिशें होंगी, जितनी धूप बरसेगी, जितनी मौसमों की शिद्दतें हैं, उनको रोकने के लिए ये झोंपड़ी बिल्कुल नाकाफ़ी है। फिर इस बुज़ुर्ग के हैत को देखिए, हुलिये को देखिए, ज़ुबान सिर्फ़ इसको अपनी एक बलोची आती है, उर्दू तक नहीं जानते, अरबी तक नहीं जानते। लेकिन वो दूसरी तरफ अल्लाह की अता देखिए कि मस्जिद नबवी में ये जब निकलते हैं तो इनका एक जिस तरह से पूरा हुलिया है और हाथ में तस्बीह है, एक छड़ी है, और फिर वो वीडियो बनती है, उसमें कोई लफ्ज़ भी नहीं बोलते, लेकिन पूरी दुनिया में यानी अजम से पहले अरबों में इतनी वायरल होती है और लोग उस पर जिस तरह के फिर कमेंट्स करते हैं, जो तबसरे करते हैं, वो बजाय ख़ुद इंसान को हैरान कर देने वाला है। सहाबा जैसा कौन हो सकता है, लेकिन लोग लिखने लग गए कि सहाबा जैसे हुलिये वाला, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई पुराना साथी आ गया हो, और कुछ ने इससे भी बढ़कर तबसरा करने की कोशिश की। यानी दिलों पे ऐसा रोब छा गया, ऐसी हैबत छा गई, ऐसा एहतराम छा गया। ये मेरे अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह ताला जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बताते हैं कि फ़लाँ शख्स से मुझे मोहब्बत है, वो फरिश्तों को बताते हैं, फिर मखलूक में बात आ जाती है। ये हदीस है पूरी की पूरी। तो वो हदीस के मुताबिक गोया कि ये आसमान से एहतराम जब उतरा तो फिर कुछ ने कहा जी ये तो सहाबा के हुलिये वाला है, कुछ ने कुछ सहाबा के नाम भी लेने शुरू कर दिए, कुछ ने ये कह दिया कि जनाब लैलतुल कदर में आसमान से कोई फरिश्ता उतर आया है। 15 साल बकरियां चरा चरा के पैसा जमा किया, किस लिए? कि मैं अल्लाह का घर देखना चाहता हूं, मैं प्यारे नबी की बस्ती देखना चाहता हूं, मैं शहर मदीना देखना चाहता हूं, जहां मेरे पैगंबर ने गश्त किया, जहां मेरे पैगंबर सोए, जहां सहाबा से कलाम किया, जहां खुतबात इरशाद फरमाए, मैं उस मदीना को देखना चाहता हूं। पहले पासपोर्ट बनवाया तो कोरोना आ गया, कुछ गुर्बत आड़े आई और ना जा सके। फिर जब दोबारा से वो एक्सपायर हो गया, वीज़ा वगैरह पासपोर्ट वगैरह एक्सपायर हो गया, तो दोबारा से बनवाया। अब जब दोबारा जाने लगे तो अब रेट बहुत बढ़ चुके थे, लेकिन जो कुछ बकरियां बेचारे के पास थीं, वो क्या कहते हैं कि जो भी मुयस्सर था वो सामने मेहमान के रख दिया। बकरियां 10-15 बकरियां बेची। बाबा जी का मामला ये है कि ये बकरियां शकरियां बेच के और पैसे जमा करके और 15 साल अकीदत में झुलसते रहे, तड़पते रहे, मचलते रहे। बिल आखिर ना कोई वफद है, ना कोई रिश्तेदार है, अकेले ही चल पड़े हैं, ना वहाँ कोई ठिकाना है। एक थैला है जिसमें जूते का एक जोड़ा रखा हुआ है और एक कोई सूट पहनने का इसी तरह का सादा सा जिस तरह का है वो रखा हुआ है। तो जिस लम्हे बाबा जी को क्लिक किया, किसी ने वीडियो बनाई, उस वक्त बाबा जी का थैला गुम हो चुका था, साथी गुम हो चुके थे। तो बाबा जी बड़ी हैरत से वो निकलते हैं, माशाल्लाह इतना बड़ा कद, नूरानी चेहरा, दाढ़ी और वो सारी कैफियत। असल में मैं समझता हूँ कुछ भी नहीं, वो मेरे मौला ने जो अकीदत दिलों में उतारी थी, जो आसमान से जिब्राईल अलैहिस्सलाम मोहब्बत लेके आए थे, ये उसका मामला था कि फिर ये फैलती चली गई बात। अंदाज़ा कीजिए कि इस बंदे की, इस बाबा जी की कौन सी अदा मेरे अल्लाह को पसंद आई है। एक ऐसा शख्स जिसके पास रहने के लिए घर नहीं है, झोंपड़ी है जिसमें बारिशें भी बरस जाती हैं, धूप भी आती है, मौसम की शिद्दतें भी असरअंदाज होती हैं। बाबा जी के पास कुछ पैसे आते हैं, बाबा जी चाहते तो अपना घर बना लेते, बाबा जी चाहते तो जूता ख़रीद लेते, बाबा जी चाहते तो ज़िंदगी की कोई आसाइश ख़रीद लेते। लेकिन बाबा जी के दिल में एक तड़प, एक लगन, एक तमन्ना, एक आरज़ू, वो है नबी कायनात का शहर देखने की, नबी कायनात की मस्जिद देखने की, अल्लाह का घर देखने की आरज़ू।
اور اس ساری اپنی ضرورتوں کو تج کر کے اس پہ ترجیح دیتے ہیں اس سفر کو، اور پھر ایک سویر ایسی آتی ہے جب بابا جی مدینے میں موجود ہوتے ہیں، اور کس طرح بے آسرا ہیں، کوئی آگے نہیں، کوئی پیچھے نہیں، کوئی گھر نہیں، کوئی بار نہیں، لوگ بچھڑ گئے ہیں، اور ایک تھیلا ہے وہ بھی گم ہو گیا، ہر چیز جب گم ہو گئی، وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آجا، اب تو خلوت ہو گئی، تو جب ہر چیز بابے کی جا چکی تھی، دل خالی تھا، ہاتھ خالی تھے، دامن خالی تھا، صرف اللہ ہی اللہ تھا، نبی کا شہر تھا، تو میرے اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے لیے آسمان سے رحمت برسائی، محبت برسائی، عقیدت برسائی، جبرائیل کے ذریعے سے وہ سارا اعلان ہوا کہ یہ وہ بندہ ہے جس سے میرا اللہ محبت کرتا ہے، یہی ہمارا حسن ظن ہے، یہی ہمارا گمان ہے کہ اس مخلص آدمی کو میرے اللہ تعالیٰ نے پھر اس طرح سے نوازا کہ آج پوری دنیا اس بابا جی کو ڈھونڈ رہی ہے، بڑے بڑے وزیر لوگ جن کا پتہ پوچھتے ہیں، جن کا ٹائم لینا چاہتے ہیں، جن سے 2 منٹ کی بات کرنا چاہتے ہیں، جن کی ایک نظر اپنے کی طرف دیکھنا چاہتے ہیں، وہ لوگ اس بابا جی کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ یعنی کہ بابا جی نہیں ڈھونڈ رہے، سعودی عرب کے وزیر بابا جی کو ڈھونڈ رہے ہیں، دنیا کے مخیر حضرات بابا جی کو ڈھونڈ رہے ہیں، دنیا کے میڈیا کے بڑے بڑے ادارے بابا جی کو ڈھونڈ رہے ہیں، اور کہاں جا رہے ہیں؟ جہاں بابا جی ایک جھونپڑی کے پاس موجود ہوتے ہیں، وہاں سب پہنچتے ہیں، بابا جی سے بات کرنا چاہتے ہیں، بابا جی کی تصویر لینا چاہتے ہیں، بابا جی کو حج پہ بھیجنا چاہتے ہیں۔ تو یہ میرے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ کمال ہے، یہ آسمانی میڈیا کا کمال ہے کہ جب کوئی اللہ تعالیٰ کے لیے کھڑا ہوتا ہے، جب ہر چیز اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے، من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کے لیے ہو جاتا ہے پھر اللہ اس کے لیے ہو جاتا ہے، اور جب کسی کے لیے اللہ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے پوری کائنات سرنڈر ہو جاتی ہے، خادم بن جاتی ہے، اس کے پیچھے لگ جاتی ہے۔ یہ مثال ہے بابا جی کی۔ اور دوسری بات یہ کہ جو کہا گیا کہ بابا جی عہد صحابہ کی کوئی شخصیت لگتے ہیں، ٹھیک ہے، ان میں ایک سادگی ہے، ان میں ایک وقار ہے، ان میں ایک احترام ہے، ان میں ایک وہ کیفیت ہے جس میں ایک ہیبت ہے، ایک روب ہے، ایک احترام ہے، دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ لیکن ناظرین کرام، صحابہ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا۔ صحابہ قرآنی شخصیات ہیں، صحابہ وہ لوگ ہیں جن کی آنکھوں نے پیغمبر علیہ السلام کا دیدار کیا ہے، صحابہ وہ ہیں جن کے بارے میں نبی کائنات نے فرمایا کہ اگر مٹھی بھر جو بھی کوئی احد سے پہلے خرچ کر چکا ہے تو صحابہ میں سے بھی کوئی بعد والا ان کا مقابلہ، ان کی کوئی ہمسری نہیں کر سکتا۔ ہم تو خیر بہت بعد کی چیزیں ہیں، کوئی ابو بکر جیسا نہیں ہو سکتا، کوئی عمر جیسا نہیں ہو سکتا، کوئی سیدنا علی جیسا نہیں ہو سکتا، کوئی عثمان غنی جیسا نہیں ہو سکتا، کسی ایک صحابی جیسا بھی کوئی شخص نہیں ہو سکتا جنہوں نے نبی کائنات کو دیکھ رکھا ہے، جنہیں نبی کائنات کی دعائیں حاصل ہیں، جن کے لیے قرآنی بشارتیں ہیں کہ خدا ان سے راضی ہے، وہ خدا سے راضی ہیں۔ تو صحابہ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہ دیکھیے کہ صحابہ کی طرف نسبت بھی آج ایک شخص کو کس طرح سے دنیا میں مقبول جہاں کر دیتی ہے، عزیز جہاں کر دیتی ہے۔ تو ان صحابہ کے بارے میں سوچئے کہ جن کی طرف نسبت، جن جیسا ہونے کی ایک تشبیہ دینے سے بھی ایک آدمی زمین سے آسمان کی طرف اٹھ جاتا ہے، تو ان صحابہ کا عالم کیا ہوگا، ان نبی کائنات کا عالم کیا ہوگا، اور خدا کی اس محبت کا عالم کیا ہوگا جو آج ایک شخص پہ برستی ہے تو پوری دنیا اس کے پیچھے لپکتی ہے۔ تو جب ان صحابہ پہ محبت پہ اللہ کی آئی ہوگی تو ان کی شان، ان کی فضیلت، ان کی آن، ان کی بان، ان کا احترام وہ کیا ہوگا۔ تو بہت کچھ ہمارے لیے سیکھنے کے لیے ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا ہی ایک مخلص بندہ بنا لے، اور جب کوئی مخلص بندہ اللہ کا بن جاتا ہے تو پھر دیکھیے بابا جی کے لیے جس طرح دنیا متی ہو گئی ہے، پھر ہر شخص کے لیے دنیا متی ہو جاتی ہے۔ یہی ہمارے لیے سبق ہے، یہی ہمارے لیے درس ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بابا جی کو اور عزت عطا فرمائے، ان کی دل کی خواہش حج پہ جانے کی قبول فرمائے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ اپنا گھر دکھائے اور کمال طریقے سے دکھائے، اور اس طرح کا اخلاص نصیب فرمائے جس طرح اس بابا جی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ اور جتنے لوگ عمرے پہ گئے یا حج پہ جائیں گے اور رمضان کے معاملات، اللہ تعالیٰ سب کے قبول فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔